अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। काशिफ राइड की जानिब से इस वीडियो में आप लोगों के लिए दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें लेकर आया हूँ। सबसे पहले आप लोगों के लिए बीडीएस के लिए फुली फंडेड स्कॉलरशिप अवेलेबल है, जिसको आप में से कोई भी स्टूडेंट जिसके एफएससी में 60% मार्क्स हैं वो ये स्कॉलरशिप अवेल कर सकता है। प्लस पीएमसी की जानिब से एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आया है। आपका सेंटर्स का इशू चल रहा था और इस इशू के अकॉर्डिंग एक ऐसा नोटिफिकेशन इशू किया गया है इसको आप कह सकते हैं कि बहुत बड़ा नोटिफिकेशन, उसके कुछ भी कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। बड़ा इस सेंस में क्योंकि इसमें कहा गया कि आपका जो एमडी कैट होगा वो अक्रॉस द पाकिस्तान कोई भी पब्लिक सेक्टर मेडिकल कॉलेज है या प्राइवेट सेक्टर है वहां पर आपका ये एमडी कैट वैलिड होगा। इसकी बेस पर आप अप्लाई कर सकेंगे। कैसे कर सकेंगे वो मैं आगे आपको एक्सप्लेन करता हूँ। पहले स्कॉलरशिप के हवाले से बात करते हैं। देखिए, स्कॉलरशिप आपको बीडीएस के लिए मिल रहा है। शेंगडोंग फर्स्ट मेडिकल यूनिवर्सिटी चाइना की जानिब से ऑफर किया जा रहा है, जो कि आपकी पीएमसी से अप्रूव्ड है। यहाँ पर 15 सीट्स अवेलेबल है और ये सीट्स आपको फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की बेस पर जो है मिलेगी। उसके लिए मिनिमम क्राइटेरिया बता दिया कि एफएससी में जो है वो आपके मिनिमम 60% मार्क्स होने चाहिए। उसकी बेस पे यहाँ पे आप अप्लाई कर सकेंगे। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि वो कह रहे हैं कि डेडलाइन 30 सितंबर है। ये डेडलाइन एक्सटेंड हो गई है। इस चीज की आपने टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी। लेकिन ये स्कॉलरशिप यहाँ पर क्या क्या कवर कर रहा है। यहाँ पर नॉर्मल फीस 18,000 RMBs पर ईयर है। लेकिन अगर आप ये स्कॉलरशिप अवेल कर लेते हैं तो आपकी फर्स्ट ईयर के लिए जो ट्यूशन फीस है वो ऑफ होगी। आपको ट्यूशन फीस पे करने की जरूरत नहीं होगी। आप जस्ट हॉस्टल एंड मेस का पे करेंगे। उसके बाद सेकंड ईयर से कंडीशनल होगा। अगर आपकी परफॉर्मेंस मेंटेन रहेगी तो ये स्कॉलरशिप आपको मिलता रहेगा। अदरवाइज यूनिवर्सिटी ये स्कॉलरशिप कैंसिल कर सकती है। इसमें यहाँ पर आप बाकी डिटेल देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर इंटरेस्टेड हैं या अप्लाई करना चाहते हैं तो देखिए, नॉर्मली तो एमबीबीएस अब्रॉड के हवाले से जितनी भी क्यूरीज होती है मेरी कोशिश होती है कि मैं खुद आपको उस हवाले से गाइड करूँ। आप मेरे ऑफिशियल नंबर पर कॉन्टैक्ट करते हैं। बट अगर आप इस पर्टिकुलर स्कॉलरशिप पर अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए सामने स्क्रीन पर हमारे टीम मेंबर का जो है कॉन्टैक्ट नंबर शो हो रहा है। आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं पर्टिकुलरली सिर्फ और सिर्फ इस स्कॉलरशिप के लिए। इन दोनों काम को बहुत ज्यादा बर्डन है, इस वजह से मेरे लिए टेक्निकली तौर पे पॉसिबल नहीं है कि आपकी स्कॉलरशिप से रिलेटेड क्यूरीज का या आपका वहां पे अप्लाइंग प्रोसेस वगैरह के हवाले से आंसर कर सकूं। आप इस व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करेंगे, इंशाल्लाह ताला हमारे टीम मेंबर आपको कंप्लीटली गाइड कर देंगे। अब आ जाते हैं पीएमसी के नोटिफिकेशन के हवाले से। देखिए, पीएमसी के नोटिफिकेशन के हवाले से सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि पीएमसी ने जो है जो उनका पार्लियामेंट का एक्ट था जिसके तहत वो काम कर रहे हैं, पीएमसी एक्ट 2022, उसको पता नहीं उन्होंने क्या चीज समझ लिया। जैसे उनकी जरूरत होती है उसी के अकॉर्डिंग वो उसको मोल्ड कर लेते हैं। जिस तरह की चीज चाहिए वो चीज उसमें से वो प्रोड्यूस कर रहे हैं। उन्हें इस चीज की कोई परवाह नहीं है कि एक्ट ऑफ पार्लियामेंट में क्या लिखा है, वो उनसे क्या डिमांड करता है। बस नजरिया जरूरत के तहत जो चीज जहां जहां पर जैसे जैसे रिक्वायर्ड है वो चीजें बिल्कुल उसी के अकॉर्डिंग करते जा रहे हैं। देखिए, यहाँ पर मेन प्रॉब्लम सेंटर्स के हवाले से आ रहा था। सेंटर्स के हवाले से इसलिए आ रहा था कि पहले तो एक नेशनल एमडी कैट था, आप कहीं भी दे देते, बट अब चूंकि प्रोविंस लेवल पे आप एमडी कैट लेकर आए थे, बल्कि आप तो यूं कह लें कि ये आपका सेमी नेशनल सेमी प्रोविंशियल एमडी कैट है। और अब इसमें जो प्रॉब्लम ये आ गया था कि ये डिफरेंट सूबों में डिवाइड हो गया था, तो उस वजह से बच्चों को प्रॉब्लम आ रहा था कि जी लेट्स सपोज आप कराची से और आपने लाहौर का सेंटर जो है वो सिलेक्ट कर लिया है, आपने जो है आपका डोमिसाइल तो जो है वो सिंध का है, तो उस एमडी कैट की बेस पर आप किस तरह सिंध के गवर्नमेंट कॉलेजेस में अप्लाई कर सकते थे। अगर आप पंजाब वाला एमडी कैट दे भी देते तो उसकी बेस पर आप सिंध के मेडिकल कॉलेजेस में अप्लाई नहीं कर सकते थे, क्योंकि डेफिनेटली बात है पहले यही रूल होता था कि जो आपका एमडी कैट एटलीस्ट गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए होता था वो जस्ट और जस्ट आपके अपने सूबे का वैलिड होता था, दूसरे सूबे वाला नहीं होता था। प्राइवेट के लिए कोई भी टेस्ट चल जाता था। अब इस चीज का जो मेन प्रॉब्लम आ रहा था वो आ रहा था रावलपिंडी डिवीजन के स्टूडेंट्स को। रावलपिंडी डिवीजन के स्टूडेंट्स को इस वजह से प्रॉब्लम आ रहा था कि वो बेसिकली पंजाब के अंदर लोकेटेड है। पंजाब के अंदर लोकेटेड है, लेकिन पीएमसी की जो पुरानी काउंसिल थी, जब पहले आपका नेशनल एमडी कैट हो रहा, उनकी जन्म से रावलपिंडी डिवीजन के स्टूडेंट्स के लिए इस्लामाबाद में सेंटर रखा गया था। मगर जब आपका एमडी कैट प्रोविंस लेवल पर आ गया तो उसके बाद आपके सेंटर वही रखे गए हैं, यानी कि रावलपिंडी वाले स्टूडेंट्स का अभी भी सेंटर इस्लामाबाद में। प्रॉब्लम क्या आ रहा है कि इस्लामाबाद में जो आपका टेस्ट है वो यूएचएस कंडक्ट नहीं कर रहा। रावलपिंडी डिवीजन उसके जितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो आते तो पंजाब में है, लेकिन उनके लिए जो टेस्ट है वो आपका इस्लामाबाद की शहीद जुल्फकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी जो है वो कंडक्ट कर रही है। इसी तरह डेफिनेटली बात इस्लामाबाद वाले स्टूडेंट्स जो थे उन्होंने पंजाब के लिए अप्लाई करना था, वहां उनके लिए भी एक और प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया गया। इस इशू के हवाले से बच्चों की बहुत ज्यादा कंप्लेंट्स आ रही थी। मैं बकायदा उस पर एक वीडियो आज बनाने का सोच रहा था, उस पर मैं वर्क भी कर चुका था, मगर चूंकि ये नोटिफिकेशन आ गया तो इसी के कॉन्टेक्स्ट में वो चीज मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए, अब इस नोटिफिकेशन में इसी वजह से कहा गया है कि जी लेट्स सपोज, सबसे पहली बात तो ये है कि इस प्रॉब्लम को अभी क्या कहा गया, और इसके अलावा जो आपका प्रॉब्लम सेंटर्स के हवाले से उसके हवाले से भी बात करते हैं। इसमें यह कहा गया है कि अगर आप शहीद जुल्फकार अली भुट्टो का टेस्ट देंगे फिर भी आप उसकी बेस पे पंजाब के कॉलेजेस में गवर्नमेंट कॉलेजेस में अप्लाई कर सकेंगे। प्राइवेट को छोड़ दें, मैं पहले कह चुका हूं कि एक ही टेस्ट वैलिड है।
بٹ اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا شہید ذوالفقار علی بھٹو والا ٹیسٹ پنجاب کے لیے بھی چل جائے گا. پنجاب والا جو ٹیسٹ ہوگا, اگر کوئی کے پی کے کا اسٹوڈنٹ تھا, اس کو ڈومیسائل کے پی کے کا تھا, اس نے یو ایچ ایس کا ٹیسٹ دیا ہے, تو اس کی بیس پہ وہ کے پی کے گورنمنٹ کالجز کے لیے بھی اپلائی کر سکے گا. اور اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ جہاں کے بھی ہیں آپ, اگر آپ کے پاس ایک ایم ڈی کیٹ ہے, آپ اس کی بیس پر چاہے جس مرضی گورنمنٹ یا پرائیویٹ کالج میں اپلائی کریں. ظاہر تو اب اسی سینٹر والے پرابلم کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے یہ نوٹیفکیشن ایشو کیا گیا ہے, کیونکہ اگر اسلام آباد والے اسٹوڈنٹ وہ بے شک اسلام آباد سے بھی بلانگ کرتے تھے, تو اسلام آباد میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کے انڈر ایف ایم ڈی سی یا شیخ زاید میں تو جسٹ آپ کی جو ہے وہ ایم بی بی ایس یا بی ڈی ایس اسلام آباد کے لیے مشکل سے کوئی 50 کے قریبی سیٹس, بلکہ 50 سے بھی کم سیٹس بنتی ہیں. تو ان کے پاس ایک اپرچونٹی ہوتی تھی جو اسلام آباد سے اسٹوڈنٹ بلانگ کرتے تھے. اب میں راولپنڈی والوں کی بات نہیں کر رہا, وہ پنجاب کے کالجز میں بھی اپلائی کر سکتے تھے. اگر ایم ڈی کیٹ والی ریسٹرکشن اسی طرح رہتی تو ان کے پاس شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ٹیسٹ ہوتا اور اس کی بیس پہ وہ پنجاب کے کالجز میں اپلائی نہ کر سکتے, وہ اس کے لیے ایلیجیبل نہ ہوتے. بٹ یہ نوٹیفکیشن آنے کے بعد اب یہ پرابلم سارٹ آؤٹ ہو گیا ہے. اب دوسری چیز, اگر آپ ابھی بھی اپنا سینٹر تبدیل کروانا چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ راولپنڈی میں ایک سینٹر ہو اور آپ یو ایچ ایس کا ٹیسٹ دیں, کیونکہ دیکھیں شہید ذوالفقار علی بھٹو کا آپ ٹیسٹ دے رہے ہیں تو یہ ایک قسم کا جو آپ کہہ لیں کہ جوا ہی ہے, وہ ٹیسٹ کچھ بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں اگر آپ یو ایچ ایس کا کمپیئر کرتے ہیں شہید ذوالفقار علی بھٹو سے ایم ڈی کیٹ کے حوالے سے, تو یو ایچ ایس بہت زیادہ ایکسپیرینسڈ ہے ایز کمپیئر ٹو ایف ایم ڈی سی شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی, جو بھی نام دے لیں. یو ایچ ایس کے جو آپ کے ایم سی کیوز ہوتے ہیں ان کو اس حوالے سے چونکہ کافی ایکسپیرینس ہے, وہ سٹارٹ سے ہی بنا رہے ہیں. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ریسنٹلی سٹارٹ کیا تھا, تو ان کا ایک اپنا ایکسپیرینس ہے اور ان کے ایک ٹیسٹ کا لیول بھی ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ان کے بعض کوسچن جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ کنسپچول ڈیپ یا ایک پارٹیکولر پیٹرن فالو کرتے ہیں, بچے اسی کو فالو کر کے پریپریشن کرتے ہیں. اکیڈمیز میں بھی اسی کے اکارڈنگ پریپریشن کی جاتی ہے. اگر بات کریں, میں ایک جنرل آئیڈیا دے رہا ہوں, آپ مجھ سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں. اب دوسری طرف اگر شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کے حوالے سے بات کریں جو آپ کا اسلام آباد کے لیے ٹیسٹ بنا رہی ہے, تو دیکھیں آپ ان کے حوالے سے پریڈکٹ نہیں کر سکتے. ان کا ٹیسٹ بہت زیادہ ایزی بھی ہو سکتا ہے, بہت زیادہ مشکل بھی ہو سکتا ہے, اس کا کچھ بھی ڈیفیکلٹی لیول ہو سکتا ہے. کیونکہ وہ ایم ڈی کیٹ کے حوالے سے نہ تو اتنے ایکسپرٹ ہیں, نہ ان کا جو ہے پریویس ریکارڈ وغیرہ مٹیریل وغیرہ اس طرح سے اویلیبل ہے, تو کوئی بھی وہاں پر آپ کو پریڈکٹ کر کے نہیں دے سکتا, یا آپ کو کوئی پیٹرن ہو جس کے اکارڈنگ آپ چیزوں کو مینج کر سکیں. تو اس وجہ سے یہاں پر رسک فیکٹر ہے, جو ہے لگ گیا تو پار, اور اگر نہ لگا تو پھر اس کا ڈیفینیٹلی بات ہے گورنمنٹ کالجز کے لیے جانے والے بچوں کو کنسیکوینسز فیس کرنے ہوں گے. لہٰذا آپ پر ہے, اگر آپ سینٹر چینج کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں پی ایم سی چینج نہیں کر رہا, میں نے خود پی ایم سی سے کانٹیکٹ کیا, جتنے ان کے آفیشیل تھے, ہر طرح سے ٹرائی کیا کہ وہ سینٹر چینج کرے, وہ جو ہے اس پرابلم کو سمجھ سکیں کہ دیکھیں بے شک آپ کا سلیبس سیم ہے, وہ سیم سلیبس کو پکڑ کے بیٹھے ہیں. بھائی سلیبس سیم ہونے سے فرق نہیں پڑ رہا, یہاں پر آپ 5 بندے بٹھا دیں, انہیں ایک ہی سلیبس دے دیں, ان کو 2 پیجز دے دیں اور انہیں کہیں کہ انہی 2 پیجز میں سے آپ نے 10 ایم سی کیوز بنانے ہیں. ان 5 بندوں کے بھی 10 ایم سی کیوز کبھی بھی سیم نہیں ہوں گے. بے شک پیجز تو آپ نے ان کو 2 سیم ہی دیے تھے نا, ان کا جو تھنکنگ کا وے ہوتا ہے, ان کا جو نالج ہوتا ہے, بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, ایکسپیرینس ہوتا ہے, ہر چیز ڈیفرنٹ ہوتی ہے. تو آپ سیم سلیبس دے کے یہ نہیں ایکسپیکٹ کر سکتے کہ ٹیسٹ سیم ہوگا, ان کا ڈیفیکلٹی لیول سیم ہوگا, یا باقی تمام چیزیں ایک جیسی ہوں گی. ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. شارٹلی بات یہ ہے کہ پی ایم سی اس حوالے سے آپ سے کوپریٹ کرنے نہیں جا رہا, اور اس کا مین ایویڈنس یہی نوٹیفکیشن ہے. اب آپ کے پاس یہاں پر آپشن یہ ہے کہ آپ کورٹ کے تھرو جا سکتے ہیں, آپ عدالت کو یہ تمام چیزیں سمجھا سکتے ہیں, انہیں بتا سکتے ہیں کہ یہ کس طرح میرٹ کو افیکٹ کرنے جا رہا ہے. جہاں پر ایم ڈی کیٹ میں اگر آپ کا ایک ایم سی کیو ٹھیک ہو تو آپ کا میرٹ 0.25 جو ہے انکریز ہو جاتا ہے. 1% میں جو ہے آپ کے 5-6 کالجز جو ہے گورنمنٹ کالجز وہ کور ہو جاتے ہیں. اگر آپ اس حوالے سے کیس کرنا چاہتے ہیں یا ان تمام معاملات کے حوالے سے پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں, تو آپ کامنٹ میں جو ہے وہ بتا سکتے ہیں, کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, آپس میں کوارڈینیٹ کر سکتے ہیں. میں فاسٹ کامنٹ پن کر دوں گا, وہاں پر بھی مزید اس حوالے سے آپ آپس میں ڈسکس کر سکتے ہیں. باقی نوٹیفکیشن میں فردر یہی ہے کہ آپ کا جو ایم ڈی کیٹ کا رزلٹ ہے, وہ آپ کا ایم ڈی کیٹ کا رزلٹ جو ہے آپ کی ایڈمٹنگ یونیورسٹیز کی بجائے پی ایم سی کی جانب سے اناؤنس کیا جائے گا. اور یہاں پر وہ آل کالجز کہہ رہے ہیں, بٹ سٹل آپ دیکھ لینا اس میں نامز کے کالجز انکلوڈ نہیں ہوں گے. پی ایم سی جتنا مرضی کہہ لیں, ان میں ابھی اتنی پاور نہیں ہے کہ یہ نامز کے کالجز میں بھی اپنا ایم ڈی کیٹ جو ہے وہ ویلڈ کنسیڈر کروا سکیں. تمام چیزوں کے حوالے سے آپ نے اپنا اوپینین, آپ کو کیا لگتا ہے, اس کا کیا سولوشن ہو سکتا ہے, وہ کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے. بی ڈی ایس اسکالرشپ کے لیے کانٹیکٹ نمبر اسکرین پہ شو ہو رہا ہے, آپ اس پہ کانٹیکٹ کر کے فردر انفو لے سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ.